अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल मलिका ग्लैमर। जी तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब तो बिल्कुल खैर व आफियत से अपने घरों में महफूज होंगे, लेकिन उनको देखें जो इस वक्त फ्लड का शिकार हुआ है। मिलियंस ऑफ पीपल हैव बीन अफेक्टेड बाय द डिवास्टेटिंग फ्लड इन बलूचिस्तान, सिंध, साउथ पंजाब। प्लीज़ हेल्प पाकिस्तान। अगर किसी को तकलीफ़ में देकर, किसी को परेशानी में देकर तुम तड़प नहीं उठते, तुम कादिर हो उसकी मदद करने पर, लेकिन तुम नहीं करते, तुम कुल खैर से महरूम हो। फिर पढ़ी जाओ नमाज़ें, पढ़ी जाओ, सजदे किए जाओ, तहज्जुदें पढ़ी जाओ, दुआएं मांगी जाओ, उन सब का कोई फ़ायदा नहीं। आप सब जवाबदेह हैं। रोज़े महशर आपको अल्लाह के सामने पेश होना है, आपसे सवाल होना है, आपको जवाब देना है कि आप साहिब इस्तिताअत होते हुए आपके पास ताकत थी, आपके पास हिम्मत थी, आप मदद कर सकते थे उन लोगों की जो मुसीबत ज़दा थे, जो इस सैलाब में मुब्तला थे, इस सैलाब का शिकार हुए, उनकी जाने माल, उनके मवेशी सबका नुकसान हुआ। आपने उनकी खातिर क्या किया? आप अपना मगन है अपनी चीज़ों में, अपनी दुनिया में, और महंगाई पे महंगाई किए जा रहे हैं बजाय मदद करने के। अपने सोर्स ऑफ इनकम ढूंढ रहे हैं और तुम इस दुनिया के पीछे भाग रहे हो जो फना हो जानी है। अल्लाह ताला खुद कुरान में फरमा रहे हैं, जिसने कायनात बनाई वो खुद कह रहा है, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये दुनिया धोखे के माल के सिवा कुछ भी नहीं है। मेरी हर वीडियो में आपसे रिक्वेस्ट होती आई है कि मेरी वीडियो को लाइक करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है, जो भी सब कुछ, लेकिन अभी मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, मेरी ख़ास रिक्वेस्ट है कि आप पार्टिसिपेट करें। आप जो मुसलमान लोग, मुसलमान हमारे भाई, हमारे बड़े छोटे बहुत परेशान हैं, उनके घर चले गए, उनके जान माल, उनके मवेशी सब के सब को नुकसान पहुंचा है, उनकी मदद में बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट करें। आप ये मत सोचें कि आप अल्लाह की राह में दे रहे हैं तो वो कहीं गलत हाथों में ना चला जाए। आप रोज़े महशर अपनी नीयत की वजह से परखे जाएंगे, आपको अजर सवाब आपकी नीयत का मिलेगा। ये टेंशन आप मत लें कि आप जो दे रहे हैं वो उन तक पहुँचेगा भी नहीं, पहुँचाने वाली ज़ात अल्लाह की है। आप अपना पार्टिसिपेट करें, आप उनके लिए बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट करें। आप जब किसी काम का इरादा कर लेते हैं तो आप ये सोचते हैं कि हमने ये काम करना है। आप डिसाइड करने वाले कोई नहीं होते कि आपको इसमें कितनी कामयाबी मिलेगी, इस काम में कितनी बरकत मिलेगी। इन सब चीज़ों पे कादिर मतलब सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। ऐसे ही हमने भी एक छोटा सा प्लान किया है यहाँ पे डोनेशन का। ये हमारे इंस्टीट्यूट में एक कैंप लगाया गया है जहाँ पे हमने इरादा बनाया है यहाँ पे जितनी हो सके हम डोनेशन करेंगे। जिस पर्पज़ के लिए इकट्ठे हुए हैं वो हमारे पास है फंड रेजिंग फॉर द फ्लड इफेक्टीज। अब हमारे पास फ्लड के कौन कौन से एरियाज़ हैं जिनमें फ़्लड आया है, अगर आपको पता है तो नौशहरा, सवात पूरे का पूरा, बल्कि केपी के, पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध, आज़ाद कश्मीर एंड उसके साथ हमारे पास गिलगित बल्तिस्तान, मीन्स पाकिस्तान के 5 सूबे प्रोविंस सारे के सारे फ्लड में, और उसके साथ हमारे पास आज़ाद कश्मीर है तो वो भी फ्लड में है। तो हमने क्या करना है, हम सब ने इकट्ठे करने हैं कुछ डोनेशंस। अब डोनेशन के लिए क्या है, अब जितने लोग जो लोग सफ़र किए हैं, जिनके पास ये सारे का सारा सामान ख़त्म हुआ है, वो बेसिकली क्या है, अगर हम लोग, आप लोगों को पता हो तो जो किसान होता है, जो किसी गांव का, देहात का रहने वाला होता है, उसके लिए उसके पास बेसिकली 3 चीज़ें होती हैं। नंबर 1 उसके पास होता है उसकी ज़मीनें, नंबर 2 उसके पास होते हैं उसके जानवर, नंबर 3 पे उसके घर आते हैं। अब जो लोग सैलाब से इफ़ेक्ट हुए हैं उनके पास ये तीनों चीज़ें नहीं हैं। अगर हम अपने तौर पे किसी को 1 लाख रुपया भी देते हैं तो वो जो 1 लाख है वो उन चीज़ों का नेमुल बदल ही नहीं है जो उनकी इफ़ेक्ट हुई हैं। ठीक है, मतलब 1 लाख में वो क्या चीज़ ख़रीद सकता है? ना वो अपने जानवर ख़रीद सकते हैं, ना वो अपनी फसल ग्रो कर सकते हैं, और ना ही वो अपने जो घर हैं उनकी कंस्ट्रक्शन कर सकता है। जिस तरह से आपको पता है कि घर बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एसेट्स चाहिए, और एसेट के लिए हमारे पास हम उनको कोई इतनी बड़ी डोनेशन दें कि वो जो है अपने घर जो है वो उनको तामीर कर सकें। अब इसके लिए क्या है, आप लोगों, अल्लाह ताला ने हमसे जो सवाल करना है वो हमसे हमारे बारे में करना है कि हम कितना डोनेट कर सकते हैं। जैसे एक ग़ज़वा तबूक में एक सहाबी जो थे उनके पास कुछ नहीं था, तो वो जाके सारी रात उन्होंने यहूदी के बाग में सारी रात उन्होंने काम किया, और सुबह उनको एक मुट्ठी भर खजूरें मिली, और सुबह वो ग़ज़वा तबूक का जितना सामान जमा हुआ था उसके ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खजूरें डाली, और उन्होंने कहा कि सारे माल से ज़्यादा बेहतर है। इसी तरह से आप लोगों ने देखा होगा फेसबुक के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर एक पिक्चर जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल है। वो पिक्चर है एक बच्चे की जो कि कूड़ा उठाता है और साथ में क्या है वो डोनेशन दे रहा है फ्लड इफेक्टीज़ को, और जो इफ़ेक्टेड लोग हैं उनको डोनेशन दे रहा है। एक चूड़ियाँ बेचने वाली लड़की डोनेशन दे रही है, आगोश के बच्चे डोनेशन दे रहे हैं।
تو بیسیکلی وہ جب ڈونیشن دے سکتے ہیں تو ہم سوچیں ہمارے پاس کتنی صلاحیتیں ہیں, کتنا پیسہ ہے جو کہ ہم جو ہے نا اس کے اکارڈنگ ہم لگا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سوال ہمارے دیے کا کرنا ہے کہ ہم نے اللہ کے دیے ہوئے میں سے کتنا خرچ کیا. ہم یہ سیلاب متاثرین کے لیے چندہ اکٹھا کر رہے ہیں, ڈونیشن مانگ رہے ہیں. یہ آپ سب کو پتہ ہے پاکستان میں بہت زیادہ فلڈ آیا ہوا ہے, جس کی وجہ سے بہت زیادہ متاثرین ہیں. کم و بیش جو ڈی جی خان اور تونسا شریف میں تقریباً 7 لاکھ لوگ متاثر ہوئے ہیں. ان کی جو جمع پونجی تھی وہ ہر چیز ختم ہو گئی ہے, ان کے گھر, ان کی مال مویشی, ان کی فصلیں. تو اب وہاں نہ رستے ہیں, پانی ہے, جہاں پانی کی وجہ سے بیماریاں پھوٹ رہی ہیں مختلف. ان کے پاس نہ رہنے کے لیے چھت ہے, نہ کھانے کے لیے کچھ روٹی ہے یا کچھ بھی نہیں ہے. ایون کہ ان کو دفنانے کے لیے, ان کی جو ڈیتھس ہوئی ہیں ان کے لیے خشک جگہ نہیں ہے. اس لیے ہم چندہ اکٹھا کر رہے ہیں جہاں سے ممکن جس سے جتنا ممکن ہو سکے تو وہ ڈونیٹ کریں, تو اس کار خیر میں ایسا کر رہے ہیں. جیسا کہ میم آپ جانتی ہیں کہ یہاں پہ نا جو ہمارا جنوبی پنجاب میں اور بلوچستان میں اور سندھ کے علاقے میں سیلاب آیا ہوا ہے, اس کے لیے بہت سی عوام جو ہے نا وہ متاثر ہوئی ہے. اور اب تو حالات اتنے جو ہے نا خراب ہو چکے ہیں کہ وہاں پہ جو رپورٹ ڈیتھ ہوئی ہیں وہ تو 1000 سے, ابھی کی رپورٹ کے مطابق 1000 سے زیادہ ہیں. لیکن جو لوگ, بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو لوگ تو فوت ہو گئے ہیں وہ تو اب مطلب کہ ان کا معاملہ الگ ہے. لیکن جو ابھی زندہ ہیں ابھی مشکلات ان کے لیے ہیں کیونکہ ان کا سب کچھ ختم ہو گیا ہے. اب ہمارے یہاں ہم جو اسٹوڈنٹ ہیں یہاں پہ ہم نے کیمپ لگایا تھا, تو ٹیچر سے ہم نے مشورہ کر کے یہاں پہ بچوں سے ڈونیشن وغیرہ اکٹھی کیا ہے. اور ماشاءاللہ ہمیں بہت سارا سامان بھی آپ دیکھ سکتی ہیں, اور ساتھ میں ہمیں کیش کی صورت میں بھی کافی ڈونیشن ملا ہے جس کو ہم انشاءاللہ وہاں پہ پہنچائیں گے اور لوگوں کو جتنا ریلیف دے سکیں گے انشاءاللہ دیں گے. اس وقت جو وہ ہمارے بھائی ہیں, جو ہمارے وہ سارے بہنیں ہیں, ان کو سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ ہماری ضرورت ہے, ہمارے سہارے کی ضرورت ہے, ہمارے سپورٹ کی ضرورت ہے. تو اس میں مقصد یہ ہے کہ ہمارا ایک ادارہ, ایک چھوٹا سا ادارہ ہے, لیکن اس میں ہمارا جو پارٹ ہے وہ جتنا یہ ہے کہ ہم جتنا کر سکتے ہیں ہم وہ اپنی طرف سے کریں گے, ہم وہ اپنا بیسٹ دیں گے. کیونکہ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا گیا تھا آگ میں, تو وہ جو چھپ پرندہ تھا اس نے چونچ پہ پانی ڈال کے ڈالا تھا کہ میں اپنا پارٹ یہاں پہ کردار کروں. تو ہماری طرف سے یہ ہے کہ ہم یہاں پہ جتنا ہم سے ہو سکتے ہیں, جتنا اللہ پاک ہمیں استطاعت دیتے ہیں ہم وہ کر رہے ہیں. اور باقی آپ سب لوگ جتنے بھی ہیں وہ بھی اپنی استطاعت کے مطابق جو بھی کر سکتے ہیں, میڈیکیشن کر سکتے ہیں, پانی کے بوٹل دے سکتے ہیں. ہمارے ایریاز میں ماشاءاللہ اچھا پانی ہوتا ہے, تو ہم اگر سیل بائی کر کے نہ بھی دیں تو ہم اپنا وہ فل آؤٹ کر کے بھی انہیں پانی دے سکتے ہیں, کیونکہ انہیں پانی کی سخت ضرورت ہے پینے کے, کیونکہ وہاں پہ پانی سارا خراب آ رہا ہے اور اس کی وجہ سے بیماریاں بہت زیادہ پھیلی جا رہی ہیں. تو ہمیں ان کو میڈیکیشن بھی پرووائڈ کرنی ہے, ان کو پانی بھی پرووائڈ کرنا ہے, اور ان کو راشن, خشک چیزیں, بسکٹ, یہ چیزیں ہمارے ٹارگیٹ کے ہم بہت زیادہ ان تک پہنچائیں گے. انشاءاللہ یہ کام کریں اور جس کا جتنا استطاعت ہے وہ کریں. دیکھیں جی, یہاں پر بارشوں کا سلسلہ تو بالکل تھمنے پہ نہیں ہے. ہر روز بارشیں ہو رہی ہیں, طوفانی بارشیں ہو رہی ہیں, اور اتنی تیز بارشیں ہیں. ہم لوگ محفوظ ہو جائیں گے, محفوظ جگہوں پر بیٹھ جائیں گے, ہم ریسٹ کر لیں گے, لیکن وہ لوگ بڑے بے بس ہیں, بڑی مشکلات میں ہیں. اللہ سے توبہ کریں, نہ جانے ہماری کون سی ایسی بات یا ایسی برائی اللہ کو ناگوار گزری ہے کہ اتنا بڑا ایک عذاب ہی کہوں گی کہ ایسے لوگ فیس کر رہے ہیں. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. اے ہمارے رب, ہم پر بوجھ نہ ڈال جتنا بوجھ اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں. ہمارے گناہوں سے درگزر کر اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما. آمین ثم آمین. At the end, I want to tell you that Pakistan has been pushed into a state of national emergency, fighting one of the worst floods ever, leaving more than 20 million homeless and over 3 million in need of immediate medical aid. Please, please, please help Pakistan. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے دعا میں یاد رکھیے گا, ان سب کو دعا میں یاد رکھیے گا جو اس وقت مصیبت میں اس سیلاب کا شکار ہوئے ہیں. فی امان اللہ. اللہ حافظ.